हेलो एवरीवन, दिस इज सिटी मर्चेंट। इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या होती है और वो कौन सी 7 मिस्टेक हैं जो आपने अवॉइड करनी है इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के अंदर। ठीक है, ये मैं आपको आज की पूरी वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करूंगा। इंट्राडे बेसिकली स्ट्रेटजी ये होती है कि आपने लेट्स सपोज आज ट्रेड आपने एंटर की है तो आपने आज के दिन के अंदर अंदर ही ना अपनी ट्रेड को क्लोज करना है। मतलब रात को आपने अगर आप ऑफिस में बैठ के काम कर रहे हैं या कहीं भी काम कर रहे हैं तो आप अपने लैपटॉप को बंद करने से पहले जो है ना आपने अपनी ट्रेड क्लोज करके घर जाना। ठीक है, इसको इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी कहते हैं। इंट्राडे का मतलब होता है एक दिन के अंदर ना जो आपने ट्रेड एंटर करते हैं ना उसको इंट्राडे कहते हैं। ठीक है, अब इसके अंदर इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के अंदर आपने टाइम पीरियड कौन सा चूज करना है। ठीक है, इसमें ये होता है कि आपने बहुत ज़्यादा आपने D1 या वीक 1 या मंथली टाइम फ्रेम में नहीं यूज़ करना। आपने इसमें टाइम फ्रेम जो यूज़ करना है ना वो M30 या H1 यूज़ करना है। ठीक है, ये दो टाइम पीरियड होंगे। जो भी आप अपनी स्ट्रेटजी डिज़ाइन करेंगे ना आपने इन दो टाइम पीरियड के अंदर अंदर रह के ना अपनी वो चाहे सपोर्ट और रेजिस्टेंस हो, चाहे कोई भी ट्रायंगल का ब्रेकआउट हो रहा हो, चार्ट पैटर्न्स हो, वो पेनेंट्स हो, कोई भी मूविंग एवरेज हो, जो भी आप इंडिकेटर अप्लाई कर रहे हैं ना आपने M30 या H1 के अंदर अंदर अप्लाई करना है। ठीक है, तो इंट्राडे के अंदर ये है कि अपने पूरे दिन के अंदर जो भी काम करेंगे ना डे एंड पे आपने उसको क्लोज करके जाना है। ठीक है, अब मैं आपको बताऊंगा वो कौन से 7 मिस्टेक हैं जो बहुत ज़्यादा जो बिगनर्स हैं ना जो इंट्राडे के अंदर ट्रेड करते हैं। ज़्यादातर बिगनर इंट्राडे में ही ट्रेड करते हैं, या वो स्कैल्पिंग करते हैं या इंट्राडे करते हैं। ठीक है, और उसके अंदर इंट्राडे एक प्रॉपर एक स्ट्रेटजी है। उस इंट्राडे स्ट्रेटजी को यूज़ करते हुए कौन सी 7 मिस्टेक हैं, मेजर 7 मिस्टेक हैं जो आपने अवॉइड करनी है। ठीक है, उसमें सबसे पहली मिस्टेक ये है कि आपको ट्रेडिंग का स्ट्रक्चर जो है ना वो पता होना चाहिए। ठीक है, अब ट्रेडिंग स्ट्रक्चर क्या होता है? ट्रेडिंग स्ट्रक्चर ये होता है कि आपने जिस पेयर के अंदर ट्रेड कर रहे हैं ना उसकी आपको सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। ठीक है, उसके अंदर टेक्निकल एनालिसिस आपका प्रॉपर होना चाहिए, उसके अंदर आपकी फंडामेंटल न्यूज़ कब आ रही हैं, किस टाइम पे आ रही हैं, आपको उसका पता होना चाहिए। उस पेयर की जो हिस्ट्री है ना आपको उसका पता होना चाहिए, मेजर सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल का आपको पता होना चाहिए, और जितनी भी कोई ट्रायंगल का ब्रेकआउट वगैरह हो रहा है ना आपको उसका पता होना चाहिए। तो इसको कहते हैं ट्रेडिंग स्ट्रक्चर। ठीक है, जितने भी लेजेंडरी ट्रेडर्स हैं ना या प्रोफेशनल ट्रेडर हैं ना वो या तो ये है कि बहुत कम पेयर्स के अंदर ट्रेड करते हैं। जैसे लेट्स सपोज मैं अपनी एग्जांपल दूं, मैं सिर्फ गोल्ड के अंदर ट्रेड करता हूं। ठीक है, अब गोल्ड के अंदर कोई भी लेवल है ना मुझे जुबानी हिफज होता है कि ये लेवल यहाँ पे पड़ा हुआ है, वो आर्ली में हो वो डेली में हो, मुझे पता होता है वो लेवल कहाँ पड़ा हुआ है। ठीक है, तो इसी तरह आपने जो पेयर के अंदर ट्रेड कर रहे हैं ना उसका आपको ट्रेडिंग स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। ये फर्स्ट पॉइंट है, आपने इस चीज़ को अवॉइड करना है। ठीक है, अगर आप इस चीज़ को अवॉइड नहीं ना करेंगे, आप ऐसे लेके रैंडमली पेयर के अंदर एंटर हो जाएंगे। लेट्स सपोज आप USD CHF के अंदर स्विस फ्रैंक के अंदर एंटर हो जाते हैं। ठीक है, अब आपको स्विस फ्रैंक की इकोनॉमी का पता ही नहीं है, स्विट्जरलैंड की इकोनॉमी का पता ही नहीं है, तो आप उसमें ट्रेड कैसे करेंगे? इसीलिए आपने उन पेयर्स में ट्रेड करनी है जिसका आपको ट्रेडिंग स्ट्रक्चर पता होना चाहिए। ठीक है, सेकंड मेजर मिस्टेक जो बहुत सारे इंट्राडे ट्रेडर्स करते हैं ना वो करते हैं कि वो इग्नोर करते हैं ट्रेडिंग कॉन्स्टिट्यूशंस। अब ट्रेडिंग कॉन्स्टिट्यूशंस क्या होते हैं? ये सेट ऑफ रूल्स होते हैं, ब्लूप्रिंट्स होते हैं। अगर आप इसको इग्नोर करेंगे ना तो आपका लॉस होना कंफर्म है। ठीक है, उसके अंदर क्या होता है कि आपने कोई भी ट्रेड करनी है उसमें स्टॉप लॉस रूल लगाना है, ये ट्रेडिंग कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आता है। ठीक है, उस ट्रेड का आपने TP रूल लगाना है, ये भी ट्रेडिंग कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आता है। और उसके अंदर ये है कि आपने किस टाइम पे ट्रेड करनी है, कौन से राइट ट्रेडिंग आवर्स हैं वो भी उसके अंदर आता है। ठीक है, और बहुत ज्यादा लॉस जो है ना आपने बियर नहीं करना। मतलब एक ट्रेड के अंदर आपका टारगेट लेट्स आपको $100 का लॉस हो जाए तो आप उस ट्रेड को कट कर देंगे या स्टॉप लॉस लगा देंगे। अक्सर ये होता है इंसान ना उसको जब देखता है ना कोई 90 या $85 का लॉस हो रहा है तो स्टॉप लॉस को ना पीछे ले जाता है। ये भी आपने नहीं करना। तो राइट ट्रेडिंग कॉन्स्टिट्यूशन आपने अप्लाई करने हैं और ये रूल्स के बगैर आपने ट्रेड नहीं करनी। तो ये सेकंड मिस्टेक है जो बहुत सारे इंट्राडे ट्रेडर्स इनिशियल लेवल पे करते हैं। थर्ड मेजर मिस्टेक जो इंट्राडे ट्रेडर्स करते हैं ना वो करते क्या है कि एक ट्रेड के अंदर ना अपना मेजर कैपिटल को ना लगा देते हैं। ठीक है, उसमें लगाते कैसे हैं कि वो एक ट्रेड एंटर करते हैं। लेट्स आपने गोल्ड के अंदर एक ट्रेड एंटर की, एक स्टैंडर्ड लॉट एंटर की। ठीक है, उसके अंदर ये कि आपको $200 या $400 का आपका फ्लोटिंग लॉस चल रहा है। ठीक है, वो इंट्राडे ट्रेडर या बिगनर्स जो ट्रेडर्स होंगे ना वो क्या करेंगे, वो एक देखा $400 का लॉस चल रहा है, एक सेकंड ट्रेड फिर एंटर कर देंगे उसी डायरेक्शन में। आपने अगर बाय में लगाई थी ना तो $400 का लॉस चल रहा है, पॉइंट मार्केट आपकी 4 पॉइंट अगेंस्ट आई है ना, एक और ट्रेड स्टैंडर्ड लॉट एंटर कर देंगे या मिनी लॉट एंटर कर देंगे। ठीक है, उसके बाद मार्केट फिर 4 पॉइंट नीचे आई ना एक और ट्रेड एंटर कर देंगे। तो इसको ना एवरेजिंग कहते हैं। ठीक है, एवरेजिंग करते करते एक ऐसा लिमिट आ जाता है
کہ جہاں پہ وہ کاؤنٹ کو نا وہ پھر دعاؤں پہ چل رہا ہوتا ہے, وہ کسی بھی ٹیکنیکل یا کسی بھی رول کے مطابق نہیں چل رہا ہوتا, ٹھیک ہے. تو اس چیز کو آپ نے نا اوائڈ کرنا ہے. تو جتنی بھی چیزیں آپ نے ایوریجنگ کے اندر ہوتی ہیں نا, آپ نے اس کو اوائڈ کرنا ہے. آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے ایک ٹریڈ انٹر کرنی ہے, ٹھیک ہے, اور اس ٹریڈ کے اندر اپنا سارا کیپٹل نہیں رسک پہ ڈالنا. اس کا اپنے اکاؤنٹ کا کوئی 2% یا 3% یا میکسیمم جو ہے نا وہ 5% جو ہے نا آپ نے اگر لگانا چاہتے ہیں اس کے اسٹاپ لاس لگا دیں. لیکن یہ نہ ہو کہ ایک ٹریڈ کے اوپر ہی آپ کی وہ ٹریڈ آپ کے اگینسٹ جائے, آپ کو پورا اکاؤنٹ بھی واش آؤٹ کر جائے. تو یہ تھرڈ مسٹیک ہے جو آپ نے اوائڈ کرنی ہے, ٹھیک ہے. چوتھی مسٹیک جو انٹراڈے ٹریڈر انیشیل لیول پہ کرتے ہیں نا, وہ کرتے کیا ہے کہ جب وہ ایک انٹری کے اندر ہوتے ہیں نا, وہ پینک ہو جاتے ہیں بہت زیادہ, ٹھیک ہے. پینک کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک ٹریڈ ایگزیکیوٹ کی, اس کے اندر 200 400 500 لاس چل رہا ہے نا, تو آپ نے پینک نہیں ہونا. یا تو ٹریڈ آپ نے سوچ سمجھ کے کرنی ہے کہ لاس اس میں ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. پینک کا مطلب یہ ہے کہ 500-600 ڈالر آپ کے اگینسٹ گئی نا, آپ اس ٹریڈ کو کٹ کر کے نا پھر کہتے ہیں یار وہ مارکیٹ واپس آ گئی. اس طرح نہیں کرنا آپ نے, ٹھیک ہے. اگر ایک آپ کے اگینسٹ جا رہی ہے نا تو اس کو ہولڈ کریں, کوئی مسئلہ نہیں, اسٹاپ لاس لگا کے رکھیں, وہ اسٹاپ لاس ہٹ ہوتا ہے ہونے دیں, لیکن پینک نہیں ہونا. اس مارکیٹ کے اندر ہوتا ہے کیا ہے, جو بھی جتنا بھی لاس پینک ٹریڈرز کرتے ہیں نا, یا امپیشنٹ یا جذباتی لوگ کرتے ہیں نا, وہ پروفٹ بن جاتا ہے. جو پیشنٹ ٹریڈر ہوتے ہیں نا, جو پروفیشنل ٹریڈر ہوتے ہیں, وہ ان کا پروفٹ بن جاتا ہے. یعنی کہ پینک ٹریڈر سے جو لاس ہوتا ہے نا, وہ پیشنٹ ٹریڈر جو ہوتے ہیں نا, وہ ان کا پروفٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ مسٹیک بھی نہیں کرنی. آپ نے ایک ٹریڈ کے اندر آپ نے آپ نے اسٹاپ لاس لگایا ہوا ہے نا, اس کو ہٹ ہونے سے کوئی مسئلہ نہیں. یہ نہ ہو کہ آپ اس لاس کو کھینچ کے بہت زیادہ آگے لے جائیں, اور یا اگر آپ کو ایک ٹریڈ کے اندر پروفٹ ہو رہا ہے لیکن آپ کو لگتا ہے کہ میں نے جو اسٹریٹجی لگائی ہے نا وہ بالکل صحیح لگائی ہے, لیکن آپ اپنی ٹی پی سے پہلے ٹریڈ کو کٹ کر دیں, اس کو بھی پینک ہونا کہتے ہیں. تو نہ لاس کے اندر آپ ہولڈ کر پائیں گے, نہ پروفٹ کے اندر ہولڈ کر پائیں گے. تو اپنے پینک نہیں ہونا, مارکیٹ کو انڈرسٹینڈ کر کے چلنا ہے اور اس کے رولز کے مطابق چلنا ہے, ٹھیک ہے. یہ فورتھ مسٹیک ہے جو انٹراڈے ٹریڈرز کرتے ہیں. ففتھ مسٹیک جو انٹراڈے ٹریڈرز انیشیل بگنرز لیول پہ کرتے ہیں نا, وہ یہ ہوتا ہے, وہ اسٹریٹجی ہوپنگ کہتے ہیں اس کو نا. اب اسٹریٹجی ہوپنگ کیا ہوتا ہے کہ وہ کرتے کیا ہیں, ایک اسٹریٹجی کے اوپر نا 2-3 ٹریڈیں پروفٹ میں کٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر ایک ٹریڈ ان کے اگینسٹ لاس میں اسی اسٹریٹجی کے مطابق ہو جائے نا, وہ اس اسٹریٹجی کو چھوڑ کے کوئی نئی اسٹریٹجی ڈھونڈنے چلے جاتے ہیں. یہ ایسی ہے جیسے لیٹس سپوز آپ موونگ ایوریج کو 30 ڈیز کا پیریڈ یوز کر رہے ہیں نا, آپ نے 2-3-4 ٹریڈیں پروفٹ میں کاٹی, ٹھیک ہے. آپ کی لیٹس سپوز 2 ٹریڈیں آپ کی جینوینلی صحیح آپ نے ٹریڈ پلیس کی تھی, وہ آپ کی لاس میں کٹ گئی ہیں, ٹھیک ہے. لیکن آپ کیا کریں گے, آپ کہیں گے یار یہ تو 30 ڈے کا ٹائم پیریڈ صحیح نہیں ہے, یہ تو آپ پھر کیا کریں گے, آپ 50 کا لگا لیں گے یا 100 ڈیز کا ٹائم پیریڈ لگا لیں گے, یا آپ اپنا M15 کا چارٹ کھول لیں گے, اس کے اندر 30 ڈیز کی موونگ ایوریج اپلائی کر دیں گے. تو یہ چیز آپ نے نہیں کرنی. اسٹریٹجی ہوپنگ کا مطلب یہ ہے کہ یا تو آپ پہلے اکاؤنٹ اس ٹائم اوپن کریں جب آپ نے پراپر ایک اسٹریٹجی بنا لیں, اس ٹائم ٹریڈ کریں, ٹھیک ہے. یا کوئی ایسا ایکسپیرینس بندے کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں جس کو پتا ہوگا یہ اسٹریٹجی کام کرتی ہے. اس وقت تک اسٹریٹجی ہوپنگ نہ کریں جب آپ کو 100% شور نہ ہو جائے کہ نا یہ اسٹریٹجی واقعی ہی کام نہیں کرتی, ٹھیک ہے. تو اسٹریٹجیز موسٹلی جو اسٹریٹجیز ہوتی ہیں وہ کام کرتی ہیں, لیکن آپ نے یہ نہیں کرنا کہ 2-3 ٹریڈیں آپ کو اگینسٹ کی ہیں تو اسٹریٹجی ہوپنگ کرنے کی طرف چلے جائیں, نئی اسٹریٹجی ڈھونڈنے کے لیے چلے جائیں. تو یہ 5th میجر مسٹیک ہے جو انیشیل لیول پہ انٹراڈے ٹریڈرز کرتے ہیں. 6th میجر مسٹیک جو انٹراڈے ٹریڈرز انیشیل لیول پہ کرتے ہیں نا, وہ یہ ہوتا ہے, اور یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, ان کو یہ نہیں پتا کہ ہارنا کہاں پہ ہے. ہارنے کا مطلب ہے کہ لاس کہاں پہ بیئر کرنا ہے, ان کو یہ نہیں پتا ہوتا. دیکھیں گائز, 2 طرح کے لاس ہوتے ہیں اس مارکیٹ کے اندر. ایک کو کہتے ہیں گڈ لاس کہتے ہیں, ایک کو کہتے ہیں بیڈ لاس کہتے ہیں. گڈ لاس یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی پوری ہوم ورک کر کے, پوری ورکنگ کر کے آپ نے ایک ٹریڈ ایگزیکیوٹ کی بالکل ایگزیکٹ انٹری پوائنٹ کے اوپر, ٹھیک ہے. اس میں کیا ہوگا کہ مارکیٹ آپ کی اسٹریٹجی کے اگینسٹ موو کر گی, پریڈکٹیبل نہیں تھی, انپریڈکٹیبل مارکیٹ موو کر گئی, تو اس کو کہتے ہیں گڈ لاس. ایسا لاس ہوتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں, نیکسٹ ٹریڈ کے اندر آپ کو پھر پروفٹ ہو جائے گا. لیکن بیڈ لاس جو ہوتا ہے نا, سیکنڈ جو ٹائپ ہوتی ہے لاس کی, اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی غلطی کی وجہ سے لاس کریں. غلطی کی وجہ سے لاس کیا ہوتا ہے کہ آپ ٹو مچ ولیوم مارکیٹ کے اندر انٹر کر دیں, اور یا یہ ہے کہ آپ بڑی جلدی گیو اپ کر دیں. لاس اگر 200-400 ڈالر کا لاس ہو رہا ہے, جلدی آپ کٹ کر نہیں کریں کیونکہ آپ کا والیوم زیادہ ہوگا. تو اس طرح کی چیزیں نا آپ نے ان چیزوں سے بھی اوائڈ کرنا ہے. 7th میجر جو مسٹیک ہے جو انٹراڈے ٹریڈرز کرتے ہیں, وہ یہ مسٹیک ہوتی ہے کہ ان کو جب اس مارکیٹ کے اندر انٹر ہوتے ہیں نا, یا ڈیلی ایک ٹریڈ کے اندر انٹر ہوتے ہیں, ان کو اپنے ٹارگیٹ کا ہی پتہ نہیں ہوتا. نہ ان کو ڈیلی ٹارگیٹ کا پتہ ہوتا ہے, نہ ویکلی ٹارگیٹ کا, نہ منتھلی ٹارگیٹ کا. مطلب وہ ٹریڈ کے اندر ایسے رینڈملی انٹر ہو جاتے ہیں. جی دیکھیں ٹریڈ انٹر کی, اس کے بعد سوچتے ہیں ہم نے کتنا پروفٹ لینا ہے, کتنا لاس لینا ہے. ایسا جو بندہ ہے نا, کبھی بھی مارکیٹ, ایسا ٹریڈر جو ہے نا, کبھی بھی مارکیٹ میں سروائیو نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. تو آپ جب بھی کبھی مارکیٹ کے اندر انٹری لینی ہے نا, تو آپ کا ٹارگیٹ جو ہے نا, آپ نے ٹارگیٹڈ انٹری لینی ہے. آپ کا منتھلی ٹارگیٹ ہونا چاہیے, اس کو ڈیوائڈ کر لیں. منتھ میں 22 ڈیز ہوتے ہیں نا, تو اس کو آپ ڈیوائڈ کر لیں
आपने लेट्स सपोज $100 का या $200 का टारगेट ना आपका मंथली टारगेट है, उसको $200 को डिवाइड कर लें 22 डेज से, ठीक है। तो जितना भी आपका डेली का टारगेट आएगा ना वो आपने डेली अचीव करना है, उसको वीक पे डिवाइड कर लें, वीकली अचीव करें। तो ये ना एक रूल्स हैं, आप अगर इन 7 मिस्टेक को अवॉइड कर गए ना तो मुझे पूरा यकीन है कि आपके लॉस के चांसेस बहुत ज़्यादा मिनिमाइज हो जाएंगे। देखिए लॉस और प्रॉफिट अगर आप स्ट्रेटजी के ऊपर करते हैं ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक ना एक दिन आएगा ऐसा कि आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन जाएंगे, क्योंकि लॉस देख के ही आप एक प्रॉफिट के अंदर ट्रेड एंट्री करना शुरू होगा। क्योंकि जब तक आप मार्केट के अंदर रैंडमनेस नहीं ना देखेंगे, लॉस नहीं ना देखेंगे, तब तक आप अच्छे ट्रेडर बन नहीं सकते। और अगर आप लॉस को ग्रेसफुली हैंडल करेंगे ना तो आप अच्छे ट्रेडर बन सकते हैं। तो इंट्राडे के अंदर ये 7 जो मिस्टेक्स हैं ना ये आपने अवॉइड करनी है, ठीक है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।